औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिस तरह से इंसान शयातीन से बचने के लिए और शयातीन के वार से बचने के लिए और शैतानी असरात से बचने के लिए मुख्तलिफ रूहानी अमल करते हैं, इसी तरह से बहुत कम लोग ये बात जानते हैं कि जो नेक जिन्नात होते हैं, जो मुसलमान जिन्नात होते हैं, वो शयातीन से हिफाजत के लिए और शयातीन के शैतानी अमल को ख़त्म करने के लिए मुख्तलिफ रूहानी अमल करते हैं। बेशुमार अमाल में से एक अमल ऐसा है जो इंसानों में भी और नेक मुसलमान जिन्नात भी उस अमल को करते हैं, और वो अमल है या कहारों का अमल। हमारी एक दुनिया है, इसी तरह से जिन्नाती दुनिया के भी राज हैं। जिस तरह से हमारी दुनिया के मुख्तलिफ राज हैं, इसी तरह से जिन्नाती दुनिया के भी अपने एक राज होते हैं, और इन राजों की भी मुख्तलिफ मंजिलें हैं। जिन्नाती दुनिया के राज वही इंसान जान पाता है जिस पर वो राज अल्लाह के हुक्म से खुल जाएं। जिस तरह से इंसान मुख्तलिफ रियाज़तें करके बहुत कुछ हासिल करता है, इसी तरह से जिन्नात भी रियाज़तें करते हैं। इस बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो कुछ ऐसी गलतियां करते हैं जो लाइल्मी की वजह से करते हैं। उन बेशुमार गलतियों में से एक गलती ये है कि अगर वो कोई रूहानी अमल करते हैं तो उसे पाए तकमील तक नहीं पहुंचाते। एक अमल किया, कुछ अरसे किया, अगर फ़ायदा ना हुआ तो उस अमल को अधूरा छोड़ा और दूसरा अमल शुरू कर दिया। दूसरा अमल किया, अगर उससे भी फ़ायदा ना हुआ तो उसको भी अधूरा छोड़कर, इनकम्प्लीट छोड़कर तीसरा अमल शुरू कर दिया। और बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि कुछ लोग जब ऐसी गलतियां करते हैं और रूहानी अमल को अधूरा छोड़ देते हैं तो उन्हें मुख्तलिफ किस्म की प्रॉब्लम्स होने लगती हैं या उन्हें रिज्जत हो जाती है। इसी तरह से जिन्नात भी मुख्तलिफ अमल करते हैं, मगर जिन जिन्नातों को ये तालीम मिल जाती है, उनको ये तालीम पहुँचा दी जाती है, और उनकी दुनिया के जो इल्म वाले जिन्नात होते हैं, जो साहिब रियाजत जिन्नात होते हैं, वो ये राज उस जिन को बता देते हैं जो कि अब रियाजत करने का इरादा कर रहा है, कि रियाजत उस वक्त तक करनी है जब तक उसका असर जाहिर ना हो जाए। जब हम बुजुर्गों के बताए हुए तरीकों पर चलते हैं और उनकी जिंदगियों को देखते हैं तो हमें बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है कि या कहारों के जो अमाल हैं, जो मुख्तलिफ बुजुर्गों ने बताए हैं, कुछ अमाल तो ऐसे हैं जो सीना बसीना चलते हुए चले आ रहे हैं, ना वो किताबों में हैं, ना वो आजकल के जदीद दौर में वीडियोस में मौजूद हैं। वो उन्हीं लोगों को बताए जाते हैं जिन लोगों को उस काबिल किया जाता है। अब बहुत सारे लोग हैं जो मेरी इस बात को नहीं समझ रहे होंगे, तो मैं आसान करके समझा दूं कि या कहारों के जो अमाल हैं उसकी मुख्तलिफ मंजिलें हैं। एक तरतीब तो इसकी पढ़ने की ऐसी है जो तमाम लोगों के लिए, आम लोगों के लिए। जैसे आज मैं भी कुछ बताऊंगा आपको तरतीब, कोई तरीके बताऊंगा आपको जिससे आपको बेइंतहा फ़ायदा होगा। सुनिएगा उसे, लिख लीजिएगा, अमल करिएगा और फिर देखिएगा कि आपको कितना बेनिफिट होता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से। तो एक तरतीब तो वो है जो आम लोगों के लिए है, उससे आम लोग फ़ायदा उठा सकते हैं। एक तरतीब वो है जो उन लोगों के लिए है जो रूहानी आमिलीन में से हैं, जो या कहारों के अमल पर आमिल होना चाहते हैं। लेकिन एक तरतीब इसकी ऐसी भी है कि अगर आप रूहानी आमिल बन भी जाते हैं तो या कहारों का वो अमल जिसकी इजाज़त आम आमिलीन को भी नहीं दी जाती। क्यों? क्योंकि उसके लिए पहले कुछ मराहिल से गुज़ारा जाता है और एक और दर्जे की इजाज़त होती है फिर। इसी तरह से फिर उसके बाद भी या कहारों के अमल की मुख्तलिफ मंजिलें अहले रूहानियत ने, अहले रियाज़त ने मुंतखब की है, अहले रियाज़त ने बताई है। तो दर्जा ब दर्जा या कहारों के अमाल किए जाते हैं, करवाए जाते हैं। और इसी तरह जिस जिस दर्जे की इजाज़तें दी जाती हैं, इजाज़त से क्या मुराद है? इजाज़त से मुराद ये है कि उसकी तरतीब, उसके कायदे, उसके कानून बताए जाते हैं। इजाज़त का मतलब ये नहीं होता कि जाएँ मैंने आपको इजाज़त दे दी। इजाज़त का मतलब ये होता है कि जिस चीज़ की इजाज़त दी जा रही है उसके लिए बाकायदा उसकी तैयारी करवाई जा रही है। एक इजाज़त का मतलब ये भी होता है कि आपको पहले इस काबिल बनाया जाएगा, उसके बाद फिर आपको उसका तरीक़ेकार बताया जाएगा। तो इजाज़तों की भी जो तरीके हैं वो भी मुख्तलिफ हैं। एक या कहारों का अमल की तरतीब ऐसी है कि उससे रूहानी राज़ खुलते हैं, रूहानी दुनिया के दरवाज़े खुलते हैं। जिन्नात की दुनिया के बारे में इंसान जानने लगता है अल्लाह के हुक्म से, पर उसकी रियाज़तें अलग हैं। अब कितने सारे मेरे स्टूडेंट हैं जिन्होंने या कहारों के अमाल किए, मुख्तलिफ मकासद के लिए किए।
وہ جانتے ہیں اس بات کو کہ کچھ یا کہاروں کے عمل ایسے تھے جن کی میں نے اجازتیں نہیں دی ہیں کئی کئی مہینوں تک، اور وہ مختلف یا کہاروں کے عمل پر ریاضتیں کرتے رہے ہیں۔ جب وہ اس قابل ہوئے تو پھر میں نے جو وہ اجازت جس مقصد کے لیے مانگ رہے تھے، پھر اس کی اجازت دی میں نے، کہ یا کہاروں کا عمل ایک ایسا عمل ہے جس کے بے انتہا فائدے ہیں۔ کالا جادو، سفلی علم، سفلی تعویذات، خطرناک جادوگروں کے جادو کے وار، دیوی دیوتاؤں کا جادو، قبرستان کا جادو، مسان کا جادو، جنتر منتر تنتر، بلیک میجک، ایول آئی، نگیٹیوٹی، نگیٹو انرجی، ہر طرح کی نگیٹیوٹی کا خاتمہ ہوتا ہے یا کہاروں کے عمل سے۔ اور یا کہاروں کا عمل ایک ایسا عمل ہے، صدیوں سے بزرگ حضرات اس کے اعمال کرواتے ہوئے چلے آ رہے ہیں، اور اسی طرح سے یا کہاروں کا عمل نیک جنات، مسلمان جنات، اور ایسے مسلمان جنات جو اپنی ہی قوم کی مدد کرتے ہیں، اپنی ہی قوم کی ہیلپ کرتے ہیں، کیونکہ جو نیک جنات ہیں وہ شیاطین جنات کا خاتمہ کرتے ہیں، تو وہ مختلف روحانی اعمال بھی کرتے ہیں، جس طرح سے ہمارے یہاں عاملین ہوتے ہیں نا، اسی طرح سے جو اچھے جنات ہوتے ہیں ان کے یہاں بھی عاملین ہوتے ہیں۔ ایک مثال دے کر سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ایک عمل تو میں بتاؤں گا ان لوگوں کے لیے جو عام لوگ ہیں، جن کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ شیاطین ان کو تنگ کر رہے ہیں، نیگیٹیوٹی انہیں پریشان کر رہی ہے، نیگیٹو انرجی انہیں پریشان کر رہی ہے، اور وہ اس نیگیٹیوٹی کو ختم کرنا چاہتے ہیں، منفی اور شیطانی اثرات کا خاتمہ چاہتے ہیں اپنی زندگی سے، اس کے لیے بھی ایک عمل بتاؤں گا۔ لیکن اگر آپ حقیقت میں یا کہاروں کا کوئی عمل کرنا چاہتے ہیں تو اپنے ایکسپیرینس کے مطابق، اپنے 25 سال کے ایکسپیرینس کے مطابق آپ سے یہ کہوں گا کہ آپ کسی ایسے انسان کا انتخاب کریں کہ اگر وہ آپ کے ساتھ کوئی نیگیٹیوٹی ہے تو وہ آپ کا علاج بھی کریں، اور وہ اس کی ریاضت کے حوالے سے درجہ بدرجہ آپ کو تعلیم بھی دیں، دونوں چیزیں ساتھ لے کر چلیں۔ آئندہ آنے والے دنوں میں یا کہاروں کے عمل کے حوالے سے نیک جنات کیا کہتے ہیں میں وہ بھی بتاؤں گا، اور آئندہ آنے والے دنوں میں ہم یا کہاروں کا عمل اور کن کن مقاصد کے لیے کر سکتے ہیں میں وہ بھی بتانے کی کوشش کروں گا۔ تو اگر کوئی مختصر سوال ہو تو میں جب بھی لائیو پروگرام کروں عاصم عنایت آفیشیل یوٹیوب چینل پر، تو آپ اسے جوائن کر کے مختصر سوالات بھی کر سکتے ہیں۔ اب جو میں عمل بتانے جا رہا ہوں نا، یہ عمل ان تمام لوگوں کے لیے ہے جو نیگیٹیوٹی کی وجہ سے، نیگیٹو انرجی کی وجہ سے، نیگیٹو فورس کی وجہ سے پریشان ہیں۔ اس کی پوری ترتیب کو آپ سمجھ لیں، اس پر عمل کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ نمازوں کی پابندی کریں، درود پاک کو زیادہ سے زیادہ پڑھیں، اور استغفار کریں، زیادہ سے زیادہ استغفر اللہ پڑھیں۔ عمل شروع کرنے سے پہلے صدقہ دیں، اور جب تک یہ عمل کر رہے ہیں ہفتے والے دن اور منگل والے دن گوشت کا صدقہ دیں۔ یا کہاروں کے عمل کی مختلف ترتیبیں ہیں، مگر ابھی جو میں عمل بتا رہا ہوں یہ آسان ترین عمل بتا رہا ہوں، ہر شخص اس پر عمل کر سکتا ہے۔ اور فجر کی نماز کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد جب بھی آپ عمل پڑھنے بیٹھے ہیں تو سب سے پہلے اپنا بدنی حصار کریں۔ بدنی حصار کیسے کیا جاتا ہے میں اپنے مختلف لائیو پروگرام میں بھی بتا چکا ہوں، لائیو ٹرانسمیشن میں بھی بتا چکا ہوں، اور ویسے بھی مختلف ویڈیوز میں بتاتا رہتا ہوں، تو آپ لوگ میری ویڈیوز دیکھتے ہوں گے تو آپ کو پتا ہوگا۔ سب سے پہلے آپ بدنی حصار کریں گے، اور اس ترتیب سے پڑھنا ہے کہ آپ کے ساتھ جو بھی پرابلم ہے اسے آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے، تصور میں رکھنا ہے کہ میری یہ پرابلم سالو ہو رہی ہے۔ جیسے کسی انسان کو لگتا ہے کہ اس کا بزنس جو ہے وہ متاثر ہو گیا ہے نیگیٹیوٹی کی وجہ سے، انکم میں پرابلم ہو رہی ہے نیگیٹیوٹی کی وجہ سے، یا کوئی شخص ہے اسے محسوس ہو رہا ہے کہ وہ میرج کرنا چاہ رہا ہے، شادی کرنا چاہ رہا ہے، اس میں رکاوٹیں ہو رہی ہیں نیگیٹیوٹی کی وجہ سے، منفی اور شیطانی اثرات کی وجہ سے۔ مثال دے کر سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں، تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس کا تصور رکھنا ہے کہ میری یہ پرابلم سالو ہو رہی ہے اور وہاں سے نیگیٹیوٹی ریموو ہو رہی ہے۔ اور آپ نے پڑھنا کتنی مرتبہ ہے یا کہارو، آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کے نام کے کتنے حرف ہیں۔ اچھا، آپ نے اپنا پورا نام نہیں لینا، جیسے اگر میں یہ کہوں کہ میرا نام کیا ہے تو میرا نام ہے عاصم عنایت، تو اب میں کیا کروں گا، میں صرف عاصم کو لوں گا، اور جب میں عاصم کو لوں گا تو میں دیکھوں گا عاصم میں کتنے حرف آ رہے ہیں۔ اسی طرح سے اگر آپ کا جو صرف نام ہے آپ نے وہ لینا ہے، اور اس میں جتنے حرف آ رہے ہیں اتنی 100 مرتبہ آپ نے یا کہارو پڑھنا ہے۔ اب میں عمل پڑھتا جاؤں گا، فوکس رکھوں گا، یکسوئی رکھوں گا، دوران عمل میں کسی سے بات نہیں کروں گا۔ عمل پڑھنے سے پہلے آپ نے خوشبو لگا لینی ہے، اور اگر ہو سکے تو آپ کو بخور ہو تو بخور جلا لیں، ورنہ آپ لبان بھی جلا سکتے ہیں خوشبو کے لیے۔
अपने नाम के हुर्फ के मुताबिक, जो आपका सिर्फ नाम है, सिंगल आपका जो नाम है, उसके हुर्फ के मुताबिक पढ़ लें, तो फिर आलम तसव्वुर में, सिर्फ तसव्वुर में आपने दम करना है, सामने की जानिब, ठीक है, फिर सीधे हाथ की तरफ करना है, फिर उल्टे हाथ की तरफ करना है, ये सब कुछ तसव्वुर में करना है, फिर पीछे करना है, फिर ऊपर करना है, फिर नीचे करना है। 6 सिमतों में आपने तसव्वुर में दम करना है। आखिर में हाथों पे दम करके हाथों को जिस्म पर फेर लेना है और खुद पर दम कर लेना है। इस तरह से 11 रोज तक फजर की नमाज के बाद, इशा की नमाज के बाद करना है। जैसे ही 11 दिन खत्म हो जाएं, फिर आप किसी भी एक नमाज के बाद इसे कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो मर्द हजरात हैं, वो किसी भी एक नमाज के बाद सूरह रहमान को मस्जिद में बैठकर पढ़ेंगे, और जो मेरी बहनें हैं वो घर में सूरह रहमान को किसी भी एक नमाज के बाद पढ़ेंगी। 2 बातें हो गई। तीसरी चीज, एक हिसार आपको बता रहा हूँ। आपने क्या करना है, आपने एक मरतबा आयतल कुर्सी पढ़नी है, एक मरतबा सूरह फलक सूरह नास पढ़नी है, और उसके बाद या हाफिज हो, या हफीज हो, या रकीब हो, या वकील हो, ये आप पढ़ेंगे अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ। और उसके बाद फिर आप अपना हिसार करेंगे, अपने घर का हिसार करेंगे, और जिसका आप हिसार करना चाहें फैमिली मेंबर्स में से, उसका आप हिसार कर देंगे। ये इस अमल को करें, इससे फ़ायदा उठाएं, मुझे अपनी दुआ में याद रखें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।